कभी कभी खामोश तस्वीरें वो बात कह जाती हैं जो हजार तकरीर नहीं कह सकती। लुबनान की भयानक खाना जंगी में मुसलमान मुसलमान होने की बिना पर और ईसाई ईसाई होने के बिना पर मारे जा रहे थे। इस जंग की आग को इख्तदार के भूखों ने अपनी रोटी सेकने के लिए भड़काई थी। लुबनान की खाना जंगी में इमाम मूसा सदर का नाम कहीं नहीं मिलता। वो जंग के तलबगार नहीं बल्कि अम्न के पैगाम के साथ वतन में खुशहाली के पास बां थे। इस सिलसिले की ये कड़ी लुबनान की खाना जंगी और इमाम मूसा सदर के तामीरी किरदार को बयां कर रही है। किसिंजर 20वीं सदी में अमरीकी फॉरेन पॉलिसी की मंसूबा बंदी में सबसे अहम नाम शायद हेनरी किसिंजर का हो, जिसने अपने नजरियात से बहुत से ऐसे कदम उठाए हैं जिसे तारीख भुला नहीं सकती, जिसने मफाद परस्ताना सियासत में इख्तदार के खातिर जबर व तशद्दुद को आम करके दुनिया भर में कत्ल व गारतगारी की आग को भड़का दिया। यही किसिंजर अमरीकी सियासत में वो पहला शख्स था जिसने मिडिल ईस्ट को आलमी सियासत का मरकजी अखाड़ा करार दिया। यहीं से इस्तिखबारी ताकतों की मुस्तकबिराना साजिशों का सिलसिला शुरू होता है जो अब तक जारी है। यहीं से मिडिल ईस्ट के दिल फलस्तीन की बहुत सी इलाकाई और आलमी सियासत के फैसले तय किए जाते थे। यहीं से अमरीकी सियासत का वो मशहूर मंसूबा तय पाया जिसके मुताबिक दुनिया के किसी खित्ते में अमरीकी मफादात का तहफ्फुज सरजमीन फलस्तीन पर बनाई गई नई हुकूमत यानी इजराइल के तहफ्फुज से वाबस्ता है। लेकिन फलस्तीन की मरकजियत और फलस्तीनी मसाइल की अहमियत के बावजूद अगर गौर से देखा जाए तो एक छोटा सा मुल्क और नजर आएगा जो फलस्तीन की सरहदों से मिला हुआ है, यानी लुबनान। कम ही थे ऐसे जो उस वक्त लुबनान की अहम मरकजियत और फलस्तीन से इस सरजमीन के गहरे ताल्लुकात को सही से समझ पाए। शायद हेनरी किसिंजर वो पहला शख्स था जिसने इजराइल के मफादात के तहफ्फुज के लिए लुबनान की अहमियत को भांप लिया। इसीलिए लुबनान ही को हदफ बनाकर लुबनान के ही अंदरूनी मसाइल को उछाला। फलस्तीन के मसाइल को हल्का करने के लिए लुबनानियों के जरिए एक नया मसला उभारा गया, फलस्तीन के बदले एक और सरजमीन, अरब इजराइल जंग के बदले एक नई जंग, ताकि इजराइल को सुकून की सांस लेने का मौका मिल जाए। अमेरिका और इजराइल के नुक्ते नजर में लुबनान का वजूद एक तारीखी और जुग्राफियाई खित्ते के सिवा कुछ नहीं, जिसे सफ़े हस्ती से खत्म भी किया जा सकता है। जैसा कि किसिंजर हमेशा कहा करता था कि लुबनान सियासी पुर्जों के बाजार के सिवा कुछ नहीं। लुबनान 70 की दहाई की इब्तिदा में बहुत खूबसूरत खुशहाल और सादा मुल्क था। ऐसे में इमाम मूसा सदर ने एक अनोखे अंदाज में लुबनान की सियासत में कुछ नए अल्फाज का इजाफा किया, मिसाल के तौर पर महरूमीन का लफ्ज। लेकिन इमाम मूसा सदर के जिस लफ्ज का सबसे ज्यादा सियासी जबानों पर चर्चा रहा वो था मुश्तरेका महाज, यानी ये कि लुबनान को मकबूजा फिलिस्तीन के साथ अपने मुश्तरेका महाज को महसूस करते हुए मुश्तरिक दुश्मन यानी गासिब इजराइल के खिलाफ मिलके खड़े हो जाना चाहिए। इसी के साथ मुकावेमत फिलिस्तीन की हिमायत का ऐलान करते हुए इमाम मूसा सरहदों की हिफाजत की खातिर जुनूब की आबादियों की माशी इस्लाह, जुनूब के नौजवानों की ट्रेनिंग, फौज की तकवीयत और उसमें मजीद भर्ती के लिए सरगर्म हो गए। फौजी कमांडर हुसैन हुसैनी ने एक कागज दिखाया जिस पर सैयद इमाम मूसा सदर ने अपनी तजावीज तहरीर की थी। इमाम मूसा सदर ने मशवरा दिया था कि जिस तरह इसराइली सरहदी इलाकों जैसे खलकुस वगैरह के लोगों को
फौजी तरबियत और असलहा दिया जाता है, उसी तरह लुबनान के सरहदों पर मौजूद गांवों के लोगों को फौजी तरबियत और असलहा दिया जाए। ये लोग किसी फौज का हिस्सा ना हो बल्कि रजाकार हो। जब भी इन पर बुरा वक्त आए तो फौरन खेतीबाड़ी छोड़कर जंग के लिए आमादा हो जाए। 14 जून 1968 से जुनूबी लुबनान की सरहदी पुरमन आबादियों पर इसराइल के बागियाना हमले शुरू हो गए और 12 मई 1970 को इजरायली फौज सरहद पार करके लुबनान की आबादियों में घुस आई और भयानक अंदाज में शहरियों का कत्लेआम और आबादियों को वीरान करना शुरू कर दिया, जिसके बिना पर बहुत बड़ी तादाद में लोग बेघर हो गए और दूसरे शहरों में पनाह लेने लगे। ऐसे में इमाम मूसा सदर ने हुकूमत की गफलत पर शदीद एतराज करते हुए दबाव डाला कि मुश्तरका महाज के नाते अपने फराइज अदा करें। इमाम मूसा सदर ने एतराज या हड़ताल के ऐलान से अपनी तहरीक का आगाज किया। इमाम मूसा सदर ने बेघर अफराद की रहाइश के लिए खाली कोठियों और बंगलों के ताले तोड़ने का हुक्म देते हुए बयान दिया कि अगर जुनूब ना रहा तो सारा लुबनान ना रहेगा, जुनूब की तबाही सारे लुबनान की तबाही है। इमाम मूसा सदर के इस किस्म के तंबीहाना शदीद बयानात से हर तरफ खलबली मच गई। ये इमाम मूसा सदर के सियासी बयानात में एक इनकलाब था, क्योंकि इससे पहले महरूमीन के हक में इंसाफ और मुल्क में माशी अदालत बरकरार करने के लिए हुकूमत से मुतालबात बहुत ही नर्म बयानात में हुआ करते थे, लेकिन जब पानी सर से ऊंचा हो गया तो बयानात के अंदाज भी सख्त और शदीद हो गए। एक शिया आलिम की तरफ से दी जाने वाली दावत यानी इमाम मूसा सदर की तरफ से दी जाने वाली कयाम की दावत सबको ताज्जुब में डाल रही थी, क्योंकि उस वक्त कोई भी इस अंदाज में गुफ्तगू या फिक्र नहीं करता था। एक तरफ लोग अपने आलीशान मकानात में अच्छी जिंदगी गुजार रहे थे और दूसरी तरफ आवाम का एक तबका अपने घरों से दूर सड़कों पर था। हुकूमत की जिम्मेदारी थी कि अहले जुनूब के लिए घरों का इंतजाम करे ताकि ये सड़कों पर रहने वाले भी किसी जगह चैन की सांस ले सके। एक मर्तबा इमाम मूसा सदर ने मुझसे कहा कि मैं बहुत बुरा महसूस करता हूं कि हम इस पार्लियामेंट में शिया इस्लामी मजलिस आला के नाम पर एहतमाम से अच्छे कमरों में जिंदगी गुजारें, जबकि हमारी कौम की एक बड़ी तादाद गुर्बत के आलम में बेघर दरबदर फिर रही हो। उन्हें यह बात बहुत खटकती रहती थी और हमेशा महरूमीन की फिक्र में लगे रहते थे। इमाम मूसा सदर की जानिब से हड़ताल के मुतालबे को सारे लुबनान में ऐसी कौमी मकबूलियत और हिमायत हासिल हुई जिसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। यहीं से एक नई कयादत के उभरने का चर्चा शुरू होने लगा, जो दूसरी आम कयादत की तरह नहीं है बल्कि जिम्मेदारी की अदायगी में पुख्ता, मसाइल को सुलझाने में दकीक दूरंदेश और अवाम के दिलों पर हुकूमत करने वाली एक मुनफरिद कयादत है। लुबनान के माहौल में ये बात समझना बहुत मुश्किल था कि एक आलिम दीन की अवाम में इस कदर मकबूलियत हो सकती है कि वो कौम के दिलों पर हुकूमत करे, जो चीज हुकूमत के किसी भी ओहदेदार के लिए सोची भी नहीं जा सकती। इमाम मूसा सदर को सारे लुबनान में ऐसा रूहानी इख्तदार हासिल था जिसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। लुबनान के शान व गुमान में भी नहीं था कि एक फकीर अगर सियासी मैदान में उतर आए तो उसकी तहरीक में कितना दम हो सकता है। सब हैरान थे, जबकि अभी ये विलायत फकीह के इख्तदार की सिर्फ हल्की सी झलक थी। हाँ, मुझे अच्छी तरह याद है कि एक जगह अवाम से खिताब करते हुए, जो एक इलहामी खिताब था, इमाम मूसा सदर ने जुनूब के मसाइल का जिक्र किया और एक नए दस्तूर की बात की, ऐसा कानून जो जुनूबी लुबनान की मुश्किलात को हल कर सके। वो चले गए, लेकिन मैंने तन्हाई में उनकी बातों पर गौर व फिक्र करना शुरू कर दिया और एक दस्तूर मुरतब किया जिस पर सिर्फ 30 मिलियन लुबनानी लीरा से काम शुरू कर सकता था। कुछ दिनों बाद हम एक महफिल में जमा हुए। मैं उनके बराबर में ही बैठा था जब मैंने वो प्रोग्राम उनके सामने पेश किया तो इमाम मूसा सदर ने सुकून की लंबी सांस लेते हुए फरमाया कि मैं इसे तरतीब देने की सोच ही रहा था।
1970 की गर्मी के मौसम की बात है कि शारल हलू की मुद्दत हुकूमत के इख्तिताम के बाद सियासत का बाजार इंतखाबात की तैयारियों में गर्म था। इंतखाबात के उम्मीदवार रिमोन इद्दे, कमिल शमून, पईर जमील, साहिब इस्लाम, कामिल असद में रकाबत सख्त थी और सबका मकसद ये था कि लुबनान में 12 साल के शहाबी दौरे हुकूमत का खात्मा कर दें। आखिरकार इलियास सरकेस के उम्मीदवार की सिर्फ एक वोट से हार हुई और सुलेमान फरंजी का इंतखाब हो गया। नई हुकूमत को बने अभी कुछ ही महीने गुजरे थे कि बड़े पैमाने पर फौजी दस्तों में से शहाबी अनासिर के सफाए का काम शुरू हो गया। अलबत्ता उसके और भी दूसरे छिपे हुए मकासद थे। हुकूमत के इस इकदाम से फौज के अज़्म व इक्तदार को काफी धचका लगा। ये कार्रवाई बहुत ही सख्ती से की जा रही थी और मुल्क की इंटेलिजेंस भी उसी काम में लगी हुई थी। इसी दौरान यासिर अराफात की फिलिस्तीनी तहरीक आज़ादी के मुसल्ला अफराद बहुत बड़ी तादाद में लुबनान की सरहदों को पार करने लगे, खासकर जॉर्डन में। सिया सितंबर के भयानक हादसे के बाद ये सिलसिला और भी तेज हो गया और यहीं से आजाद फिलिस्तीनी तहरीक का नया दौर शुरू होता है, जब उसका फौजी मरकज जॉर्डन से हटकर लुबनान की सरजमीं में आ गया। जुनूबी लुबनान में फिलिस्तीनियों की तादाद के इजाफे के साथ तहरीक फिलिस्तीन के मुसल्ला अफराद की तफ्तीश और उनका सफाया करने के बहाने वहाँ के आम शहरियों पर इसराइल के हवाई हमले, बमबारियां और गोलीबारियां भी शुरू हो गईं। बमों की कसरत, हमलों की शिद्दत और बड़े पैमाने पर लुबनान की जमीनों पर फौजी कब्जे से अंदाजा हो जाता है कि इसराइल का मकसद लुबनान की आवाम को फिलिस्तीनियों के खिलाफ उकसाना था और आम शहरियों के दिलों में फिलिस्तीनियों के खिलाफ नफरत का बीज बोना था, ताकि एक बार फिर सिया सितंबर की भयानक तारीख को दोहराया जा सके। जगह हमसे खिताब करते हुए फरमाया कि यह तहरीक अमल के जवानों, उस वक्त अभी अमल ताज़ा वजूद में आई थी और नौजवानी के मराहिल तय कर रही थी। इमाम मूसा सदर हम जवानों से खिताब करते हुए फरमाते हैं कि तुम तीन वजूहात की बिना पर यह जंग लड़ रहे हो। पहली वजह यहूद है कि जिन्होंने मुसलमान की सरजमीन और बैतुल मुकद्दस पर कब्जा कर लिया है। जंग करने की दूसरी वजह लुबनान को तकसीम होने से बचाना है और तीसरी अपने आप का दिफा है। सिर्फ ये तीन अस्बाब है कि जिसकी वजह से हम जंग कर रहे हैं, लेकिन इन तीनों में से भी सबसे अहम इन यहूदी गासिबों के खिलाफ जंग है। इमाम की निगाह में फिलिस्तीन का कब्जा सबसे अहम था। लुबनान में खाना जंगी की इब्तिदा फिलिस्तीनी तहरीक आज़ादी के फौजी दस्ते के वजूद से हुई। लुबनान को अपनी फौजी सरगर्मियों का मरकज बनाने में लुबनानी मुखालिफ और मुवाफक गिरोहों में गहमा गहमी शुरू हुई और फैलती चली गई और 1973 में भयानक रुख इख्तियार कर गई कि जब लुबनानी और फिलिस्तीनी फौजी दस्तों में मुसल्लहाना झड़प हो गई। फिलिस्तीन आजादी के डेमोक्रेटिक फ्रंट के मुसल्ला अफराद ने लुबनानी फौज के तीन अहम अफराद को यरगमाल बना लिया। यहीं से बाकायदा जंग का सिलसिला शुरू हो गया और उन फौजियों के आजाद होने के बाद भी 14 दिन तक घमासान जंग का सिलसिला जारी रहा। लुबनानी फौज ने हेलीकॉप्टर और संगीन तोपों का इस्तेमाल किया जिसमें 400 से ज्यादा फिलिस्तीनी मारे गए। इसी तरह सारा मुल्क इस जंग की लपेट में आ गया जिसमें संगीन असलहे अपनी ही सरजमी का सीना चाक कर रहे थे। सुलेमान फरंजी का पहला मसला ये था कि वो इस मौजू पर और इसके किसी भी हल का हामी नहीं था, और उसका दूसरा मसला ये था कि वो जाहिर तो ये करता था कि वो फलस्तीनियों के लुबनान में वजूद का मुखालिफ नहीं है, लेकिन उसका अमल इससे बिल्कुल बरक्स था। उसने पूरी फौज को फलस्तीनियों की बस्ती को ख़त्म करने पर लगा रखा था। वो सोच रहा था कि तमाम बस्तियों को ख़त्म करके अमन व अमान कायम कर देगा, लेकिन यह इतना आसान भी नहीं था। उसका अंदाज़ा गलत निकला और फिजा बिल्कुल उसके बरक्स थी।
حوصلہ صدر تو خود ہم سے کہا کرتے تھے بلکہ میں آپ کے سامنے ان کے الفاظ کو نقل کرتا ہوں جو وہ بیان کیا کرتے تھے کیونکہ خود ان کے الفاظ میں غلطی کا امکان بہت کم ہے امام موسیٰ صدر فرماتے تھے کہ میں اپنے پورے وجود کے ساتھ اسرائیل سے مقابلے کے لیے اور فلسطینی مزاحمت کا حامی ہوں میں ان فلسطینیوں کی اور اسرائیل کے خلاف ان کی مقاومت کو دل و جان سے چاہتا ہوں اور اس کی حمایت کرتا ہوں اور تمہارے لیے بھی ضروری ہے کہ تم اسرائیل سے مقابلے کے لیے فلسطینیوں کی ہر ممکن مدد کرو فلسطینی مقاومت کی حمایت کرو اسرائیل کی طرف سے فلسطینیوں کے حق کا تجاوز یعنی لبنان کے حق کا تجاوز لیکن اسی کے ساتھ ساتھ میں ہر طرح کے اس تجاوز کا مخالف ہوں جو فلسطینی مقاومت کے نام پر اور فلسطینی مزاحمت کے نام پر کسی بھی لبنانی کے خلاف انجام پائے میں اپنے پورے وجود کے ساتھ اس عمل کی مخالفت کروں گا یہ امام موسیٰ صدر کے سوچنے کا انداز تھا امام موسیٰ صدر نے مقاومت فلسطین کے قتل عام کے خلاف شدید بیان جاری کرتے ہوئے لبنان کے سربراہوں اور رہنماؤں کو فلسطینی تحریک آزادی کی حمایت کے لیے ایک کمیٹی تشکیل دینے کی دعوت دی اور خود سوریہ لبنان اور فلسطین کے سربراہوں سے ہنگامی مذاکرات کی قیادت میں مشغول ہو گئے تاکہ جلد سے جلد بحرانی حالات سے چھٹکارا مل جائے البتہ ان سنگین حالات میں امام موسیٰ صدر کو لبنانی فوج کے پیچھے ہٹنے اور اسرائیلی افواج کا جنوبی لبنان میں اندر آنے کا خوف تھا اسی بنا پر امام موسیٰ صدر تحریک محرومین کے فوجی دستے کی بنیاد ڈالنے کی فکر میں پڑ گئے تاکہ جنوبی لبنان کو بڑھتی ہوئی یلغار سے بچا سکے اور اسرائیل کا منہ توڑ جواب دے سکے وہ ہمیشہ حکومت سے کہا کرتے تھے کہ جنوبی لبنان کے دفاعی اور اجتماعی مسائل حل کریں لیکن کوئی سنوائی نہیں تھی فرماتے تھے کہ ہم اپنے اوپر وہ مصیبتیں نہیں آنے دیں گے جو فلسطینیوں پر آئی تھی کہ پہلے ہم ان علاقوں سے ہجرت کریں اور پھر اسرائیل کے خلاف قیام کریں ہم اسرائیل کے خلاف قیام کریں گے لیکن یہیں اپنی زمین پر رہتے ہوئے یہیں سے اس فکر نے جنم لیا کہ ہماری اپنی فوجی طاقت بھی ہونا چاہیے حرکت المحرومین کے نام سے پہلے سے فوجی تنظیم موجود تو تھی لیکن باقاعدہ فوجی تربیت کا سلسلہ 1974 میں یہیں یمون کے علاقے سے شروع ہوا اسی دوران ہمارا تعارف ڈاکٹر مصطفیٰ چمران سے ہوا اور انہیں قریب سے دیکھنے کا موقع ملا اور انہوں نے ہی ہماری فوجی تربیت کی فأثبتوا أنهم لا يخضعون للتصفية ولا للتكنيس لأنهم ليسوا أوساخ لبنان بل إنهم شرف لبنان ومجد لبنان وعزة لبنان حالیہ تاریخ میں کوئی ایسا دور نہیں گزرا جس میں کمال جنبلات کی قیادت میں بائیں بازو تنظیموں کو لے کر حکومت میں حصہ داری اور اقتدار میں توازن کا مسئلہ نہ چھڑا ہو عیسائی اور اہل سنت تنظیموں میں اختلافات کی بنیاد ہمیشہ حکومت میں فریقین کی حصہ داری اور طاقت کی توازن کے مسئلے پر رہی ہے لیکن شیعہ قوم کے حقوق کی پامالی کا مسئلہ کبھی بھی بائیں بازو تنظیموں کے لیے اہم مسئلہ نہیں رہا ہے حالانکہ یہ تنظیمیں انصاف کا پرچم اٹھا اٹھا کر طائفی نظام کو جڑ سے اکھاڑنے کا نعرہ لگاتی رہی ہیں
तभी से लुबनान के सियासी मैदान में इस बुनियाद पर महज आराइयां शुरू हो गईं कि जब तक लुबनान की कौमी तंजीमें फिलिस्तीनी फौजी तंजीमों की हिमायत और लुबनान की सरजमी में उनके मुसल्ला अफराद की मौजूदगी पर इसरार करती रहेंगी, ईसाई तंजीमें हुकूमत में उनकी हिस्सेदारी को बर्दाश्त नहीं करेंगी। उस मसले के दोहरे असर से दोनों फरीक फायदा उठा रहे थे। बाएं बाजू तंजीमें इस तरह फिलिस्तीनियों की ताकत के बलबूते पर ईसाई तंजीमों के मुकाबले मजबूत हो रही थी और ईसाई तंजीमों को भी अच्छा बहाना मिला था ताकि हुकूमत में मुसलमानों की अदम शमूलियत के सिलसिले में अपने मौकिफ को माकूल बना सके। ऐसे में सिर्फ इमाम मूसा सदर की फलाही और माशरती तंजीम ऐसी थी जो फिलिस्तीनी मसले के कतअ नजर लुबनान के दाखिली गैर अदलाना निजाम के सबब पैदा हुए मसाइल का हल तलाश कर रही थी और हुकूमत में मुसलमान की शमूलियत के सिलसिले में ईसाइयों को इस बुनियाद पर कायल कर रही थी कि लुबनान हम सबका वतन है। लुबनान के दाखिली मसाइल को हल करने के लिए लुबनान के बाएं बाजू के लोग फिलिस्तीनियों के असले से फायदा उठाना चाहते थे, यहां तक कि वो इज्तिमाई और इक्तिसादी मसाइल के लिए भी फौजी ताकत का इस्तेमाल करना जायज समझते थे। यह उनकी राय थी। इस तर्ज तफक्कुर का मंतकी नतीजा यह था कि मुल्क पर काबिज ईसाई हर मुश्किल को असले के जोर पर हल करने का सोचने लगे और मुल्क खाना जंगी की राह पर चल पड़ा। लेकिन इमाम मूसा सदर वो शख्सियत थी जो इस फिक्र की मुखालिफ थी। सियासी जंग अपने उरूज पर पहुंच चुकी थी। बयानबाजियां जंग की चिंगारियों को हवा दे रही थीं। इस माहौल में ईसाइयों की फौजी तंजीम तंजीमुल खताइब सबसे ज्यादा अपने आप को आने वाली जंग के लिए तैयार कर चुकी थी। नए से नए असलहे फराहम किए जा रहे थे, असलहों से भरी किश्तियां चली आ रही थीं। अफराद के लिए बड़े पैमाने पर फौजी तरबियत का बंदोबस्त किया जा रहा था। अब खताइब हर तरह से तैयार थे। कहां और किस वक्त धमाका किया जाए सिर्फ उसी का इंतजार था। 13 अप्रैल 1975 बरोज इतवार एक आम शहरी बस पर वहशियाना हमला हुआ जिस पर आम लुबनानी और कुछ फिलिस्तीनी शहरी सवार थे। ये हादसा मार मरुन गिरजाघर के ठीक सामने हुआ जिसमें बेर जमील भी उस वक्त मौजूद था। इस हादसे में 27 बेगुनाह लोग मारे गए जिनके जनाजों को खताइब के मुसल्ला जंगजुओं ने उठाने की भी इजाजत ना दी। यहाँ तक कि लुबनानी फौज की एम्बुलेंस को भी इजाजत नहीं दी गई और लाशें देर तक यूं ही पड़ी रहीं। कमाल जुमलात ने खताइब के खिलाफ बाकायदा जंग का ऐलान कर दिया और बाएं बाजू की पार्टियों ने खताइब के वजूद को गैर कानूनी करार देकर उसे खत्म करने का ऐलान किया। खासकर मोहसिन इब्राहिम और जॉर्ज हावी ने मिलकर एक मंसूबा तय किया जिसे हालिया तारीख में अजलीमुल खताइब के नाम से याद किया जाता है। खताइब को सियासत से बेदखल करने वाली इस फिक्र के खिलाफ जो पूरे लबनान में सबसे पहली आवाज उठी वो इमाम मूसा सदर की थी। उन्होंने इस सोच को कौमी मसावात के खिलाफ करार दिया और कहा कि यह बात कौमी वहदत बल्कि पूरे मुल्क की वहदत के खिलाफ है। इमाम मूसा सदर ने इस बात को बिल्कुल साफ और वाज़े अल्फाज में कह दिया कि किसी खास कौम को या किसी खास फिरके को सियासी मैदान से बेदखल करना दूसरे मुल्क में शायद दुरुस्त हो सकता है लेकिन हमारे मुल्क में ऐसा हरगिज नहीं हो सकता। लुबनान में कोई गिरोह किसी दूसरे गिरोह का इनकार नहीं कर सकता। यह कहना कि ईसाई गिरोह यानी खताइब को मुल्की सियासत से बेदखल कर दिया जाए सरासर गलत है और काबिल कबूल नहीं हो सकता। यह अमल कौमी वहदत के खिलाफ है और मैं इस बात की सख्त मुखालफत करूंगा। इमाम मूसा सदर अपने इस मौकिफ पर कायम रहे और उसकी शदीद मुखालफत भी की। वक्त ने जुमलात के मुहासिबात को गलत साबित कर दिया। खताइब के वजूद को खत्म करने के नारे का असर बिल्कुल बरक्स हुआ और खताइब की हैसियत ये हो गई कि उसे ईसाई कौम का तन्हा हामी और फिलिस्तीनियों के खतरों से निपटने का आखिरी जरिया माना जाने लगा। अब जंग का रुख बदल कर ईसाई मुसलमान जंग का रूप इख्तियार कर गया और उसके बाद ईसाई को खताइब और मुसलमान को बाएं बाजू की पार्टियों से अलग करना नामुमकिन हो गया था। दोनों फरीक के मुसल्ला अफराद बेरहमी के साथ एक दूसरे के कत्लेआम में जुट गए। उसी कत्लेआम में हजारों बेगुनाह मारे गए या जख्मों से चूर हो गए। मेरी तो दिली ख्वाहिश थी कि इमाम मूसा सदर
حضرت علی علیہ السلام کی تلوار کے مانند ہمارا ساتھ دیں، یعنی دائیں بازو کا ساتھ دیتے۔ بہت سے لوگ امام موسیٰ صدر کے قومی وحدت کے نعرے سے متاثر ہوئے، ان کی قومی وحدت کی اس فکر نے ہم پر بھی اثر کیا تھا، اور دائیں بازو کے بہت سے ایسے قائدین تھے جو ان کی باتوں سے متاثر ہوئے، جیسے مشیل ادی، بحر حلود، جو اب ہمارے درمیان نہیں رہے، خدا ان پر رحمت کرے، اور اسی طرح کے بہت سے لوگ جو ہمارے ساتھ تو تھے لیکن موسیٰ صدر کے بھی حامی تھے، اور ان میں اتحاد و اتفاق کا امکان موجود تھا۔ لیکن اسی دوران دوسری طرف کچھ ایسے لوگ بھی موجود تھے، مثال کے طور پر بشیر حسین جیسے لوگ بھی تھے، جو صرف اور صرف جنگ کو ہر مسئلے کا حل سمجھتے تھے۔ قطائب اور بائیں بازو کے جنگجوؤں نے بیروت کے گوشے گوشے میں اپنا فوجی مورچہ سنبھال لیا، اور شہر بیروت ایک فوجی اڈا بن کر رہ گیا تھا جہاں آنے جانے پر پابندی تھی۔ بیروت کی سڑکوں اور گلیوں کو مسلح راہگیروں نے بند کیا ہوا تھا، اور آسمان پر دھماکوں کے دھوئیں چھائے ہوئے تھے۔ عمارتیں دھماکوں کی دھمک سے لرز رہی تھیں، اور خاص کر شیعہ آبادیاں جنگ کا مرکز بنی ہوئی تھی۔ بائیں بازو کی تمام پارٹیاں قطائب کے جنگجوؤں سے نپٹنے اور عیسائی آبادیوں پر حملہ آور ہونے کے لیے اکٹھا ہوئی تھیں۔ اس طرح شیعہ آبادیاں جنگ اور جھڑپ کا اکھاڑا بن گئی۔ ایسے میں لبنان کے دائیں اور بائیں بازو کی پارٹیوں کے موقف سے ہٹ کر تحریک محرومین کے کارکنوں کو امام موسیٰ صدر کی واضح اور شفاف ہدایت تھی کہ صرف اپنے دفاع کے علاوہ کسی پہ گولی ہرگز نہ چلائیں۔ ہم آپس میں مذاق کیا کرتے تھے، یعنی میں اور سمیر شمس وغیرہ کو، جو بعد میں رام اللہ میں قتل بھی ہو گئے۔ ہم لوگ کہتے تھے کہ امام موسیٰ صدر ہم سے چاہتے ہیں کہ ہم حضرت عیسیٰ کے اس قول پر عمل کریں کہ اگر کوئی تمہارے سیدھے گال پر تماچا مارے تو اپنا الٹا گال بھی اس کے آگے پیش کر دو، جبکہ یہاں پر تو ہمارے مخالف تو ہم پر گولیاں برساتے ہیں۔ ہمارے ایک ساتھی تھے ابو زہر موسوی، وہ ڈاکٹر کے پاس گئے اور کہا، ڈاکٹر صاحب یعنی ڈاکٹر مصطفیٰ چمران سے کہا کہ اگر کوئی اسلحہ لے کر ہم پر حملہ کر دے تو ایسے میں ہمیں کیا کرنا چاہیے، کیا ہمیں اسے مار دینا چاہیے یا پھر اسے چھوڑ دیں۔ ڈاکٹر چمران کہتے تھے کہ اگر وہ تم کو مارنے کا ارادہ رکھتا ہو تو تمہیں اپنا دفاع کرنا چاہیے۔ ہم کہتے تھے کہ ہمیں کیسے معلوم ہوگا کہ وہ ہمیں مارنے آیا ہے یا ہم سے ملنے آیا ہے۔ ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ ہم کسی علاقے کی حفاظت کر رہے تھے، سید عبد الحسن موسوی بھی ہمارے ساتھ تھے۔ ہم نے دیکھا کہ ایک شخص ہماری طرف چلا آ رہا ہے، ہم نے آنے والے پر اسلحہ تان لیا لیکن فائر نہیں کیا۔ ایسے میں کسی نے کہا، ابو زہر فائر کر دو۔ ہم نے کہا، نہیں، یہ ہماری تعلیمات کے خلاف ہے، ہم کسی پر بھی پہلے فائر نہیں کرنا چاہتے جب تک ہمیں اس بات کا یقین نہیں ہو جاتا کہ یہ ہمیں مارنے آ رہا ہے، ہم اس پر فائر نہیں کریں گے۔ امام موسیٰ صدر نے ایک منفرد اقدام میں لبنان کے تمام دانشوروں اور بے طرف عیسائی سوشل ورکرز کو جنگ کی روک تھام کے لیے دعوت دی۔ 77 شخصیتوں نے امام موسیٰ صدر کی دعوت کو قبول کرتے ہوئے شیعہ مجلس اعلیٰ کے دفتر میں ایک تاریخی اجتماع کیا اور ایک امن وطن کمیٹی کا اعلان کیا، جس کا کام ملک میں پھیلے ہوئے قومی قتل عام کو ختم کرنا تھا، ملک میں امن و امان برقرار کرنا اور مسلمان عیسائی اور لبنانی فلسطینی باہمی میل جول کو بڑھاوا دینا تھا۔ اس وقت بیر جمیل نے امام موسیٰ صدر کے لیے ایک عظیم جملہ کہا تھا کہ صدر لبنان کے امن کا الہی فرشتہ ہے۔ اسی دوران قطائب کے کارکون کریم بکرا دونی نے بھی العمل اخبار کے کالم میں مضمون لکھ کر امن کے سلسلے میں امام موسیٰ صدر کے تعمیر کردار کو بہت سراہا۔ ایک مرتبہ میں نے ایک مضمون لکھا کہ پہلے ہم عیسائیوں کے دل میں یہ خوف تھا کہ ہمارے ساتھ کچھ انہونی نہ ہو، ہم آپس میں ڈرتے تھے کہ کہیں ہم فلسطینیوں کے مقابلے میں شکست نہ کھا جائیں، اس بات کا بھی خوف تھا کہ کہیں کسی اور کی فکر ہم پر غالب نہ آ جائے۔ لیکن آج ہمیں دوسروں سے خوف نہیں بلکہ ہمیں اپنے آپ سے خوف ہے، ہم خود سے خوف زدہ ہیں۔ آج ہمیں اس بات کا ڈر نہیں کہ دوسرے ہم پر کیا کر سکتے ہیں اور کتنے اثر انداز ہو سکتے ہیں، بلکہ آج ہمیں اس بات کا ڈر ہے اور اس بات کا خوف ہے ہم اندر سے ٹوٹ پھوٹ نہ جائیں، کیونکہ امام موسیٰ صدر کی فکر نے ہماری عقلوں کو متاثر کیا ہے۔
ہمارے ذہن دل و دماغ کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا. ہمارے افراد ان کی باتوں سے ان کی طرف مائل ہو رہے ہیں. کل تک ہم امام موسیٰ صدر سے ان کی فکر, لیکن آج ان کے نظریے سے خوف زدہ ہیں جو ہمارے اندر تک نفوذ کر گیا ہے. جنگ کے شولے چھوٹی چھوٹی باتوں کی بنا پر بھڑک جاتے تھے. ایک چھوٹی سی جھڑپ سے باقاعدہ جنگ شروع ہو جاتی تھی. ایسے میں قطائب راکٹ میزائل جیسے سنگین اسلحوں کا استعمال کرتے تھے, جبکہ دوسرے فریق کے پاس عام معمولی اسلحوں سے زیادہ کچھ نہ تھا. پھر بھی جنگ اور جھڑپ کا سلسلہ جاری رہا. اس پرآشوب ماحول میں رشید صلح کی حکومت اپنے آپ کو نہ بچا سکی اور حکومت گر گئی, جس کے نتیجے ملک ایک بھیانک بحران کا شکار ہو گیا. ایسے ماحول میں حکومت کا بنانا بہت مشکل تھا, کیونکہ بائیں بازو کی پارٹیاں قطائب کی شرکت کو برداشت نہیں کر سکتی تھیں, اور دوسری طرف سے قطائب کی حیثیت یہ ہو گئی تھی کہ اس کی شرکت کے بغیر حکومت بنانے کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا تھا. ایسے میں امام موسیٰ صدر نے ایک نظام پیش کیا جس میں دائیں اور بائیں بازو کی پارٹیوں کی شرکت کے بغیر ایک عبوری حکومت بنانے کا مشورہ دیا, لیکن قطائب نے اسے نہ مانا اور حملوں کا سلسلہ مزید بڑھا دیا. اس طرح خانہ جنگی اپنے عروج پر پہنچ گئی, جس میں 2645 بے گناہ لوگ مارے گئے اور 16,000 سے زیادہ بری طرح زخمی ہوئے. حادثے کے بعد 27 جون 1975 کو امام موسیٰ صدر نے مسجد عملیہ کا رخ کیا اور اس جنون آمیز خانہ جنگی کو روکنے کے لیے دونوں فریق اعتراض میں روزہ رکھنے اور کھانا نہ کھانے کا اعلان کیا. ایها المواطنون الكرام, يقول علي عليه السلام: إذا ظهرت البدع فعلى العالم أن يظهر علمه, وإلا فعليه لعائن الله. واليوم والفتن تفشى في الوطن والمواطنين, بل تهدد المنطقة بأسرها. وبعد أن أصبح الوطن هو المحروم الأول, رأيت أن الحوار لا ينفع, وأن الآذان لا تسمع, وأن الضمائر تحتاج إلى ضمائر تهزها, وإلى مناشدة تؤنبها. ورأيت أن الوطن بحاجة إلى شيء أقوى من السلاح وأكثر حرمة من الكلمة. وجدت نفسي في طريق المسجد للاعتكاف. إنهم دنسوا أرض الوطن, فلجأت إلى بيت الله مستمدا منه القوة والعون, وسأبقى في حالة الاعتكاف إلى أن تتجاوز البلاد الأزمة, وإلى أن تخرس أصوات المدافع. دھیرے دھیرے قتل عام کا سلسلہ تھمنے لگا. امام موسیٰ صدر کا اعتکاف اور روزہ رنگ لایا اور عوام میں ہمدردی کا جذبہ بڑھنے لگا, جس کی وجہ سے سب اپنا محاسبہ کرنے پر مجبور ہو گئے. خاص کر قطائب پر کافی دباؤ پڑا کہ اپنی روش پر نظر ثانی کریں, کیونکہ بہت سے عیسائی رہنماؤں نے بھی مسجد میں جمع ہو کر موسیٰ صدر کا ساتھ دینے کا اعلان کر دیا, اور بعض لوگوں نے تو بھوک ہڑتال بھی کر دی. ایسے میں قطائب نے جنگ کے خاتمے کا اعلان کیا اور عبوری حکومت پر بغیر اپنی شرکت کے رضایت دے دی. اس طرح امام موسیٰ صدر کے اس منفرد اقدام سے معاملہ سلجھ گیا اور 4 دن کے اندر عبوری حکومت کا رسمی اعلان ہو گیا. امام موسیٰ صدر کی بھوک ہڑتال کی خبر سے سب جگہ خلبلی مچ گئی. اس بھوک ہڑتال کی خبر نے پوری حکومت کو ہلا دیا, اور اسی کے نتیجے داخلی جنگ بھی رک گئی اور حکومت بھی وحدت کے ساتھ چلنے کے لیے آمادہ ہو گئی. دراصل حکومت عوامی انقلاب سے گھبرا گئی تھی, اور اس نے امام موسیٰ صدر سے درخواست کی کہ وہ بھوک ہڑتال کو ختم کر دے, جسے تقریباً 5 دن ہو گئے تھے. امام موسیٰ صدر نے فرمایا کہ یہ ہماری دینی تعلیمات کا حصہ ہے,
امام موسیٰ صدر نے اعتکاف اور روزے کے سلسلے کو ختم کرنے کا اعلان کیا اور فوراً بقا کا رخ کیا، جہاں مسلح افراد نے قطائب کے دفاتر بند کرنے اور ان کے اسلحوں کو ضبط کرنے کے لیے قیام کیا ہوا تھا. امام موسیٰ صدر فوراً وہاں پہنچے اور حالات کو سنبھالتے ہوئے وہ مشہور بیان دیا جسے تاریخ نے رہتی دنیا تک اپنے دامن میں محفوظ کر لیا. انني اقول لكم اخيرا ان كل طلقه تطلق على دير الاحمر او القاع او شليفة انما تطلق على بيتي وعلى قلبي وعلى اولادي، وان كل فرد يساعد على تخفيف التوتر او اطفاء النيران انما يساهم في ابعاد النار عني وعن بيتي وعن محرابي ومنبري. إنما أقول لكم ذلك بالحقيقة كل الحقيقة ولا أبالغ فيما أقول، وسأتوجه إليكم في وقت قريب بإذن الله. فإلى اللقاء مع حفظ الأمانة، والسلام عليكم ورحمة الله. لبنان کی خانہ جنگی کے ابتدائی مہینوں میں عیسائی دائیں بازو پارٹی نے اپنی برتری کو اس طرح جمائے رکھا کہ عیسائی نشین علاقوں سے فلسطینیوں اور مسلمانوں کا صفایا ہونے لگا، جس کی سب سے بڑی مثال قرنطینہ اور مسلخ جیسے علاقے ہیں. اسی طرح جسرل باشا اور برج حمود جیسے علاقوں پر بھی حملوں کا زور بڑھ گیا اور ایسا قتل عام ہوا کہ ہر طرف خوف اور افراتفری کا ماحول پھیل گیا. القطائب نے تلوزاتر جیسی اسٹریٹجک جگہ کو اپنے گھیرے میں لے لیا، جس کی بنا پر فلسطینی فوجی تنظیم نے یہ الٹیمیٹم دیا کہ اگر یہ گھیراؤ 24 گھنٹے کے اندر توڑا نہ گیا تو وہ اپنی طاقت کے ساتھ براہ راست جنگ میں شامل ہو جائے گی. اور ایسا ہی ہوا. خانہ جنگی کی ابتدا سے تقریباً 1.5 سال بعد یہ جنگ ایک نئے موڑ پر آ گئی اور فریقین لبنانی لبنانی ہونے کے بجائے لبنانی اور فلسطینی فریقوں میں مہازارائیاں ہونے لگی، اور لبنان اپنی خانہ جنگی کی تاریخ کے سب سے بھیانک دور میں آ گیا. فلسطینی فوجی تنظیم تلوزاتر کے گھیراؤ کو توڑ نہ سکی، جس کی بنا پر اسے زبردست شکست کا سامنا کرنا پڑا. اسی کے ساتھ ساتھ بائیں بازو فلسطینی نواز دیگر تنظیموں کی بھی شکست ہوئی. حالت یہ ہو گئی تھی کہ افراد میدان چھوڑ چھوڑ کر بھاگنے لگے. القطائب نے پائے تخت بیروت کے سبھی اہم ہائی ویز کو بند کر دیا. شہر ان کے قبضے میں آ چکا تھا اور بیروت کا مغربی حصہ القطائب کی مسلسل گولی باریوں کی زد میں تھا. ایسے میں رشید کرامی نے اپنے استعفے کا اعلان کیا اور سلیمان فرنجی نے ملک کی باگڈور کو اپنے ہاتھوں میں لے لیا. حالات بہت ہی سنگین تھے اور مستقبل تاریخ. سیریا کے سربراہ حافظ اسد لبنان کے حالات کا مسلسل جائزہ لے رہے تھے اور کئی مرتبہ لبنان میں سیریا کی مداخلت کی پیشکش کو ٹھکرا چکے تھے. ارمین میں پائے کے علماء اور رہنماؤں کی جو نشست ہوئی، جس میں مفتی حسن خالد اور کمال جمولات بھی شامل تھے، سب نے امام موسیٰ صدر کے حافظ اسد سے گہرے تعلقات کی بنا پر ان سے درخواست کی کہ وہ دمشق جا کر حافظ اسد کو لبنان میں اپنا مثبت کردار ادا کرنے پر قانع کریں.
किसी को नहीं मालूम कि मुलाकात के दौरान क्या बातें हुई, लेकिन अगले ही दिन असद के हुक्म से सीरिया की मुकीम आजादी, फिलिस्तीन की दो फौजी तंजीमें हत्तिन और कादसिया के फौजी दस्ते सीरिया की सरहद पार करके लुबनान आ गए। उन अफवाज ने वहाँ मौजूद दूसरी अफवाज जैसे हरकतुल फतह, सायका और हरकतुल वतनिया के साथ मिलकर दमूर जैसी स्ट्रेटेजिक जगह को फतह कर लिया और सादिया में कमील शमून के महल पर भी कब्जा कर लिया। इस तरह वादियुल बका का ज्यादातर इलाका और बैरूत दमिश्क हाईवे मुत्तहिदा अफवाज के कब्जे में आ गया। फरंजी और अल कतायब को यह एहसास हो गया कि सीरिया अपनी मुहिम में संजीदा है और उन्होंने हथियार डालने का ऐलान करते हुए बातचीत पर रजामंदी दे दी। उस वक्त हाफिज असद ने यह ऐलान किया कि सीरिया हरगिज इजाजत नहीं देगा कि कोई फरीक दूसरे फरीक को मغلوب करे, यानी दोनों फरीकैन में इंसाफ होना चाहिए। यहीं से वो चीज सामने आई जो वसीकतुल दस्तूरिया यानी कानून का बुनियादी मुआहिदा के नाम से जाना गया। ये सभी लुबनानियों के लिए एक नया अहद था जिसमें मुसलमानों और ईसाइयों के दरमियान वजारतों और दीगर हुकूमती ओहदों की तकसीम में अदल व इंसाफ को नजर रखा गया था। फिलिस्तीन आजादी तंजीमों की हिमायत और लुबनान के अरबी होने के नुकात भी मुआहिदे में शामिल थे। सलमान फरंजी ने इस मुआहिदे का लुबनान टेलीविजन पर रस्मी तौर से ऐलान किया था। एक मीटिंग बुलाई गई। मूसा सदर ने मुझसे कहा कि ये मीटिंग इंतहाई मुख्तसर और बगैर शोर शराबे की होनी चाहिए। इस मीटिंग में एक तरफ सैयद मूसा सदर, डॉक्टर मलिक बदरुद्दीन, नबी बिर्री और सैयद हुसैन अल हुसैनी, वलीद जुम्बलात, मेरा मतलब है कमाल जुम्बलात, और उनके साथ मोहसिन दलूल और हस्साम नौमान थे। बस ये तीन। लेकिन ये मीटिंग बिरादराना माहौल में नहीं हुई बल्कि बहुत ही गर्मा गर्म थी। गर्मा गर्म यानी बहुत ही। खैर छोड़ो। उस मीटिंग में बुनियादी इख्तलाफ इमाम मूसा सदर और कमाल जुम्बलात के दरमियान था। कमाल जुम्बलात का कहना था कि हम क्यों अपने अहदाफ तक बगैर पहुंचे जंग खत्म कर देते हैं, यानी जब भी कामयाबी के दहाने पर पहुंचने का मरहला आने वाला होता है तो जंग बंदी की बातें शुरू हो जाती हैं। लेकिन उसके मुकाबले में इमाम मूसा सदर का कहना था कि जंग के नतायज बहुत ही बुरे होते हैं, खास तौर से जब 1000-2000 लाशें जमीन पर गिरती हैं। बहुत अफसोस के साथ कमाल जुम्बलात की बातें नकल कर रहा हूं। कमाल जुम्बलात ने कहा कि सियासत में रूहें गिरी नहीं जाती। इमाम मूसा सदर ने कहा कि मैं एक दीनी आदमी हूं और रूह का भी अदद व शुमार रखता हूं। कुछ अरसे बाद कमाल जुमलात ने मस्कुरा मुआहिदे की तनकीद करते हुए सीरिया के खिलाफ मौकिफ इख्तियार कर लिया। मुआहिदे के तंजीम व तदवीन में खुद शामिल होने के बावजूद उसने लुबनान के प्रेसिडेंट की कुर्सी को ईसाइयों से मखसूस हो जाने की बिना पर मुआहिदे को गैर मुनासिब करार दिया और अपने लिए मजीद रियायतों का पुरजोर मुतालबा किया। बाएं बाजू पार्टियां भी कमाल जुमलात के मौकिफ की हिमायत में सियासी मैदान में उतर आईं। चुनांचे सीरिया के साथ साथ इमाम मूसा सदर के खिलाफ बयानबाजियां शुरू कर दी और उन्हें सीरिया का एजेंट करार देते हुए मुआहिदे को बातिल करार देने का मुतालबा कर दिया। इस तरह एक बार फिर जंग छिड़ गई, लेकिन इस मर्तबा उनके दरमियान जो पहले साथ थे, तहरीक आजादी फिलिस्तीन की फौजी तंजीमें खासकर हरकतुल फतह लुबनान के इस दलदल में धंसती चली गई और सीरिया की अफवाज से घमासान मारे का आरइयां होने लगी। नतीजतन नवा और तिल्लु जातर उनके हाथ से निकल गया। उसी दौरान इमाम मूसा सदर को 13 बार अगवा करने की नाकाम कोशिशें की गईं। यहाँ एक तारीखी सवाल उठता है कि क्या उनकी तंजीम हरकतुल महरूमीन हरकतुल वतनिया के साथ मारेके में शरीक थी? जहाँ तक मेरी मालूमात है, हरकतुल महरूमीन किसी के मुकाबले के लिए वजूद में नहीं आई थी, बल्कि मुल्क को निजात दिलाने और खुसूसन वतन के नाम पर तकसीम इलाकों और ग्रोहों के तसल्लुत से निजात दिलाने के लिए यह तंजीम वजूद में आई थी और उन्होंने इसकी भारी कीमत भी चुकाई। इमाम मूसा सदर ने दाएं बाजू तंजीमों को लुबनान की खाना जंगी के पहले मरहले का जिम्मेदार ठहराया
और खाना जंगी के दूसरे मरहले में बाएं बाजू तंजीमों को मुआहिदा तोड़ने और जंग शुरू करने का कसूरवार ठहराया। इमाम मूसा सदर के नुक्ते नजर से मजकूरा मुआहिदे के फरीकैन के लिए माकूल हद मुअय्यन की गई थी, क्योंकि इसमें दाएं बाजू की साबिका इख्तियारत में कमी और बाएं बाजू की रियायतों में माकूल इजाफा हुआ था। उसी तरह तहरीक आजादी फिलिस्तीन को और लुबनान के अरबी होने को भी तस्लीम किया गया था। अब उसके बाद बाएं बाजू फरीक के पास क्या बहाना बचता है कि आए दिन अपने मुतालबात की फहरिस्त में इजाफा किए जा रहे हैं और जंग की बुझी हुई चिंगारियों को हवा दे रहे हैं। पहला इख्तलाफी मौजू जो बाएं बाजू की पार्टियों से शुरू हुआ वो ये था कि जंग जबल आमिल में मुंतकिल क्यों की जाती है। लुबनान के जबली इलाकों में जंग क्यों पहुंच जाती है, वहां क्या खास बात है? वहां के लोगों में, वहां के रहने वाले ईसाई मुसलमान और द्रोज में क्या खास बात है? अगर आप कहते हैं कि मुश्किलात फलस्तीनियों की रेफ्यूजी कैंप की वजह से है तो जबल पर कोई रेफ्यूजी कैंप नहीं है। इस सबसे पहले बिल्कुल इब्तिदा में इमाम मूसा सदर ने अपने मौकिफ को तमाम क़यादतों से वाज़े तौर पर बयान कर दिया था, लेकिन किसी ने भी उसे संजीदगी से नहीं लिया। इमाम ने पहले ही कहा था कि कुछ हमारा असासी मौजू है और तुम ए फलस्तीनी मुजाहिदो अपनी पूरी तवज्जो कुछ पर रखो, लुबनान में हम तुम्हारा दिफा करेंगे, तुम अपने खेमों में बाकी रहो, हम तुम्हारी हिफाजत करेंगे। तुम क्यों जबल आमिल की तरफ जाते हो, वहां तुम्हारा क्या काम है? बाज़ों ने कहा कि अंतूर से और अलमतीन से कुछ का रास्ता जाता है। उन्होंने कहा बिल्कुल गलत, ऐसा मुमकिन ही नहीं है। कुछ से लुबनान की वहदत और कुछ से लुबनान की मसलहत वाबस्ता है। रफा तफरी के माहौल में इमाम मूसा सदर ने महसूस किया कि फिलिस्तीनियों को नजरअंदाज करके दो लुबनानी फरीक में मुजाकिरात में कामयाबी मुमकिन नहीं थी। उसी तरह सीरिया को नजरअंदाज करके फिलिस्तीनी और लुबनानी फरीकों में मुजाकिरात नहीं हो सकते, और ये भी हकीकत थी कि फिलिस्तीनियों और सीरिया का मिलना बहुत ही मुश्किल मरहला था, क्योंकि भरोसा और एतमाद का रिश्ता टूट चुका था। चुनांचे इमाम मूसा सदर के नजदीक तमाम फरीकों में भरोसा और एतमाद को बहाल करने का एक ही रास्ता था, अरबी ममालिक का इत्तेफाक और इत्तेहाद, खासकर सीरिया और मिस्र में इत्तेहाद और तवाफुक। इसीलिए इमाम मूसा सदर ने अरब ममालिक का सफर करना शुरू कर दिया, जिसमें सीरिया, मिस्र, सऊदी और कुवैत खासकर शामिल थे। सफर का ये सिलसिला कई महीनों तक जारी रहा और आलम अरब में इत्तेहाद के हुसूल के लिए और लुबनान की खाना जंगी की रोकथाम के लिए हर मुमकिन कोशिश अंजाम दी। मैंने खुद इमाम मूसा सदर से सुना था कि रियाद और काहिरा में जो अरबों की कॉन्फ्रेंस होती है इसके अच्छे नताएज जल्द ही दुनिया वालों के सामने आएंगे, और रियाद और काहिरा में हो रही कॉन्फ्रेंस की वजह से अरबी फौजें इस इलाके में आएंगी और यहाँ पर आके यहाँ की इज्तिमाई, यहाँ की सियासी और दिफाई हिफाजत करेंगी। और उन्होंने कहा था कि ये आपकी मालूमात में इजाफे के लिए बता रहा हूँ कि इस बंद एक हकीर की कोशिश जल्द ही रंग लाएंगी। 19 अक्टूबर 1976 में शहर रियाद में 6 अरबी ममालिक की चोटी की कॉन्फ्रेंस मुनक्किद हुई। इस कॉन्फ्रेंस में लुबनान के तमाम खित्तों में कत्ल व गारतगरी के खात्मे के सिलसिले में अल्टीमेटम दिया गया था और एक मुत्तहदा अरब दिफाईया फौज का ऐलान किया गया, जिसकी सबसे पहली जिम्मेदारी थी कि लुबनान में खाना जंगी की रोकथाम करे और लुबनान में अमन अमान बरकरार करके वहाँ की आम जिंदगी को बहाल करे। इस तरह बैरूत में हालात बहाल हो गए, लेकिन जुनूब लुबनान में दोबारा जंग छिड़ गई, जिसकी वजह वो रेड लाइन थी जिसे इजराइल ने एक तरफा तौर पर करार दिया था, जिसकी बिना पर अरब मुत्तहदा अफवाज वो रेड लाइन पार करके जुनूबी लुबनान में दाखिल नहीं हो सकती थी और उन्हें जुनूब लुबनान के बाहर ही रुकना पड़ा। सीरिया को लुबनान से बाहर निकालने की पूरी प्लानिंग की गई थी। किसिंजर ने प्लान बनाया था, लुबनान में सरहदों का तायुन किया गया, और किसिंजर का प्लान ये था कि इसराइल लुबनान में दाखिल होगा
सीरिया के जहाज को परवास करने की इजाजत नहीं होगी। हेलीकॉप्टर भी जंगी मकासद के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकेंगे। कोई मिसाइल यहां नस्ब नहीं हो सकता। फिजा में सिर्फ इसराइली जहाज लड़ सकते हैं वगैरह। हाफिज असद इन बातों के मुखालिफ था, लेकिन यह लुबनान इसराइली तसल्लुत का पूरा प्रोग्राम था। इमाम मूसा सदर ने लुबनान के हुकूमती अहदेदारों और बाज अरबी ममालिक के सरबराहों से मुसलसल मुजाकिरात में और उसी तरह अपनी तकरीरों और मीडिया में अपने इंटरव्यूज में जुनूब में रोनुमा होने वाले हादसे से आगाह करने के साथ साथ इसराइल के हमले और उसके कब्जे के खतरे से भी आगाह किया। लुबनान के बंटवारे और जुनूब से गफलत बरतने की साजिश को बार बार फाश किया और उन्होंने तकसीम का ऐसा ही नक्शा खींचा था। कौन था जो इस तकसीम के खिलाफ खड़ा होता? यकीनन मूसा सदर। और यही वजह थी कि इमाम मूसा सदर को अगवा कर लिया गया, ताकि फलस्तीनी और शिया हमेशा जनूब लुबनान में आपस में लड़ते रहे और हमेशा एक दूसरे के मुकाबले असलहत आने खड़े रहे। और इसीलिए इमाम मूसा सदर इस तकसीम के खिलाफ थे। सन 1978 में इसराइल के पहले हमले से कुछ अरसे पहले ये खबर फितना बनकर फैल गई कि जुनूब के साहिलों पर लीबिया के दरियाई जहाज भारी तादाद में असलहे उतार रहे हैं। हर एक के लिए ये बात ताज्जुब खेज थी कि दरिया में इसराइल के जंगी बेड़ों की मौजूदगी में लीबिया के जहाज किस तरह आ रहे हैं और यहाँ असलहे खाली करके सही सालम वापस कैसे जा रहे हैं। जुनूब के मुख्तलिफ साहिलों पर भारी असलहा, बख्तर बन गाड़ियां, फौजी जीपें वगैरह उतारी जा रही थी और ये सब असलहा लुबनान में काफी बड़ी मकदार में लीबिया से आ रहा था और इन सभी असलहों को, जीपों को नुमाइश के तौर पर आम लोगों के दरमियान रख दिया गया था। अब समझ रहे, यूं ही रास्ते पे उसे रख दिया गया था। जगह ही नहीं थी कि इनको महफूज करते। इमाम मूसा सदर ने कहा कि यह इसराइल को जुनूबी लुबनान पर हमला करने का जवाज़ फराहम करेगा और ऐसा ही हुआ। इसराइल ने एक महीने के बाद जंग का आगाज कर दिया। लुबनान की खाना जंगी की आग को भड़काने में सबसे बड़ा हाथ लीबिया का रहा है और शुरू ही से इमाम मूसा सदर लीबिया के साथ रवाबित के ख्वाहां नहीं थे। यहाँ तक कि लीबिया के वजीर आजम अब्दुस सलाम जल्लूद से मुलाकात भी नहीं की। यहाँ पर हम मुअम्मर कज़ाफी का कॉल खुद उसकी जुबानी पेश करते हैं ताकि महसूस हो जाए कि ये शख्स इमाम मूसा सदर और उनके तहरीक हरकतुल महरूमीन से कितनी अदावत रखता था। موسى الصدر اللي يتكلموا عليه هو أول متحالف من الإسرائيليين بأمر من الشاه، لأن الشاه هو الذي نصب موسى الصدر على الشيعة في لبنان، والصدر يتبع جهاز السافات، وبالتالي الشيعة فرض عليهم أن يتعاونوا مع الإسرائيليين ضد العرب من الاضطهاد. إذن الشيعة طائفة فقيرة ما عندهاش إلا بنادقة، انضمت للمعركة فتحقق النصر للقوة الوطنية اللبنانية في أقصر مدة ما كانت متوقعة، وصلوا إلى البحر. सन 1978 में इसराइल के लुबनान में गासिबाना घुसने के बाद इमाम मूसा सदर ने फिर अरब ममालिक का दौरा करना शुरू कर दिया और अरब सरबराहों से हंगामी नशिस्त का मुतालबा किया। इसी दौरान अल जजायर के सफर में हवारी बुमीदियन ने उन्हें कर्नल कज़ाफी से मिलने और उनसे मुजाकिरात करने का मशवरा दिया। इमाम मूसा सदर ने लुबनान लौट कर लीबिया जाने और कज़ाफी से मुजाकिरात करने का अज़्म कर लिया, लेकिन इमाम मूसा सदर के इस आखिरी सफर के कुछ अरसे पहले हरकतुल महरूमीन के शोबे सियासियत के डायरेक्टर डॉक्टर हुसैन कन्नान ने जो देखा वो बहुत ही अजीब मंजर था। जिस मौजू ने मुझे रूहानी लिहाज से झंझोड़ दिया
وہ یہ تھا کہ ایک مرتبہ امام موسیٰ صدر کہیں جا رہے تھے, جاتے وقت انہوں نے مجھے بلا کر بتایا کہ وہ کہاں جا رہے ہیں, اور اس کے بعد کہا کہ تمہارے علاوہ کسی کو معلوم نہیں ہونا چاہیے کہ میں کہاں جا رہا ہوں, اگر کوئی ایسا واقعہ پیش آئے کہ جس کا بتانا ضروری ہو یا کوئی ایسا ضروری کام آن پڑے کہ جس میں میری ضرورت ہو تو تم میرے پاس آ جانا. ایک وقت ایسا ہی ہوا, ایک ایسا ہی ضروری کام پڑا جس کے لیے امام موسیٰ صدر سے ملنا بہت ضروری تھا, تو میں نے ان سے ان کے کہنے کے مطابق ان کی بات پر عمل کیا اور ان سے ملنے کے لیے ان کے پاس چلا گیا. میں جب وہاں پہنچا تو میں نے دیکھا کہ ان کے چاروں طرف دعاؤں کی بہت ساری کتابیں, قرآن کریم اور خداوند متعال سے راز و نیاز کی دوسری کتب ان کے چاروں طرف بکھری ہوئی ہیں. سچ کہوں تو اس منظر کو دیکھ کر میں اپنے روحانی بحران کو دیکھتے ہوئے کانپ گیا. میرا بدن روحانی طور پر لرز رہا تھا. میں سمجھ نہیں پایا امام موسیٰ صدر کیا کر رہے ہیں, تو میں نے ان سے پوچھا یہ سب کیا ہے. کہنے لگے خدا کی طرف سفر کا ارادہ ہے. اس کے بعد کہا کہ میں اپنے آپ کو ایک گہری کھائی میں محسوس کرتا ہوں اور خدا سے یہ دعا کرتا ہوں کہ اس حقیر کا ہاتھ تھامے اور تمام بلندیوں تک پہنچا دے. 25 اگست 1978 کو امام موسیٰ صدر شیخ محمد یعقوب اور نامہ نگار عباس بدر الدین کے ہمراہ لیبیا کی جانب روانہ ہو گئے. اس وقت سے یہ دو نام امام موسیٰ صدر کے ساتھ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جڑ گئے. یہ جو ساتھی کہا جاتا ہے, میں اس لفظ کی وضاحت کرنا چاہوں گا کیونکہ اس بات کو نئی نسل گہرائی سے نہیں سمجھ سکے گی. جس طرح اخباروں میں اور دوسرے ذرائع ابلاغ میں کہا جاتا ہے کہ امام موسیٰ صدر اپنے ساتھی شیخ محمد یعقوب اور عباس بدر الدین کے ہمراہ لیبیا کی جانب روانہ ہو گئے, تو گویا ایسا لگتا ہے کہ وہ دونوں شخصیتیں یوں ہی سفر میں ساتھ ساتھ تھے. لیکن جب ہم تاریخ کا مطالعہ کرتے ہیں اور امام موسیٰ صدر کے ساتھ ان کے روابط کو دیکھتے ہیں تو حقیقت کا اندازہ ہوتا ہے. امام موسیٰ صدر کے اس انتخاب کی جانب غور کرنے کی ضرورت ہے تاکہ عام لوگوں کو پتا چل سکے کہ اس لفظ ساتھی کی پوری حقیقت کیا ہے اور ان شخصیتوں کو پہچانوایا جائے. کیا ان دونوں میں ملاقات واقع ہوئی؟ یہیں سے ایسے سوالات کا سلسلہ شروع ہوتا ہے جس کی نہ کوئی انتہا ہے اور نہ ہی کوئی تسلی بخش جواب. بعض کا کہنا ہے ملاقات ہوئی, تو بعض کا کہنا ہے کہ سرے سے ملاقات ہوئی ہی نہیں. بعض منابع کہتے ہیں کہ امام موسیٰ صدر اور ان کے ساتھیوں کو قتل کر دیا گیا ہے, تو منابع شہادت دیتے ہیں کہ وہ لوگ ابھی بھی قید میں ہیں اور کڑی نگرانی میں نظر بند ہیں. بہرحال حقیقت جو بھی ہو, اس وقت سب سے اہم مسئلہ یہ ہے کہ یہ راز کھلے کی آخرکار ان کا انجام کیا ہوا. چاہے وہ لبنانی ہو, ایرانی ہو, شیعہ ہو یا کوئی اور, یہ راز اگر کوئی بتا سکتا ہے تو وہ صرف اور صرف معمر قذافی ہے, کیونکہ وہی امام موسیٰ صدر اور ان کے دو ساتھی شیخ محمد یعقوب اور عباس بدر الدین کے اغوا ہونے کا ذمہ دار بھی ہے. امام موسیٰ صدر کو ایسے نازک وقت میں نظروں سے اوجھل کیا گیا جب لبنان کو ہر دور سے زیادہ ان کی ضرورت تھی, جب جنوب کو سب سے زیادہ ان کی ضرورت تھی, اور چونکہ ابھی تک ان کا انجام راز بنا ہوا ہے, یہ سمجھنا مشکل نہیں ہے کہ انہیں لبنان, مڈل ایسٹ اور عالمی سیاست کے میدان سے غائب کیوں کیا گیا, اور ساتھ ساتھ یہ بھی سمجھنا مشکل نہیں ہے کہ کون سے سلسلے کا کون سا دستہ ان کے غائب ہو جانے سے فائدہ اٹھا رہا ہے. اگر مجھ سے پوچھا جائے کہ کس نے امام موسیٰ صدر کو اغوا کیا, تو میں کہوں گا کہ کسی بہت ہی ذہین شخص نے, کیونکہ وہ جانتا تھا کہ موسیٰ صدر لبنان کو نجات دلا سکتے ہیں, اور شاید اس میں کئی لوگ شامل ہو. تاریخ نے اپنے دامن میں بہت سے بڑے بڑے رہنماؤں کی قیادت کو دیکھا ہے جنہوں نے عالمی سطح پر بہت شہرت بھی حاصل کی, لیکن ان کا حشم ان کے مرنے کے بعد ختم ہو گیا. ان کے مقابلے میں تاریخ میں ایسے ایسے رہنما آئے ہیں جن کے کارناموں کی بنا پر ان کا نام امر اور جاویدہ ہو گیا.
امام موسیٰ صدر انہی میں سے ایک ہیں جنہوں نے لبنان کے گوشے گوشے میں نہایت دشوار افراتفری کے ماحول میں اسرائیل امریکہ اور فرانس کی سامراجیت سازشوں اور رکاوٹوں کے باوجود ایسی تحریک کو کامیاب بنایا جس کی مثال نہیں ملتی انہوں نے ملت شیعہ کی طوفان زدہ کشتی کو ساحل امن سے ہمکنار کیا اس میں بیداری کی روح پھونکی اور اس سلطنت کے ایوان کو ہلا دیا جس نے مدت سے ان کے حقوق کو پامال کر رکھا تھا اور ایسا اقتدار حاصل کر لیا کہ اسرائیل کے حکام کے دل ان سے لرزنے لگے یہ کارنامہ اس فولاد عزم قیادت کا تھا جس نے ایرانی انقلاب اسلامی کی کامیابی سے چند برسے پہلے اسلامی مکتب فکر اور اسلامی تعلیمات کی بنیاد پر اپنی تحریک کا آغاز کیا تھا انہوں نے ایسے جیالے جوانوں کو تربیت دی جن سے حرکت المحرومین کی فوجی تنظیم عمل میں آئی امام موسیٰ صدر نے ایسی ملت کو بیدار کر کے عروج بخشا جو غربت اور جہالت کے گھنگور اندھیروں میں گھری ہوئی تھی امام موسیٰ صدر نے ان کے انتشار کو اتحاد بخشا انہیں منظم نظام سے نوازا ان میں خود اعتمادی کا جذبہ پیدا کیا اور ان کی کھوئی ہوئی عزت کو دوبارہ لوٹا دیا جبکہ تاریخ کے مسلسل ظلم و ستم نے ان میں احساس کمتری ذلت اور وحشت کو جنم دے دیا تھا امام موسیٰ صدر ان کے ان چھوٹے محاذوں کو ختم کر کے فتنے کی اصل جڑ کی طرف رخ موڑ رہے تھے وہ جنوب کی غریب لیکن جیالی عوام کو خطاب کر کے کہتے تھے تم اسرائیل جیسے ظالم و جابر دشمن کا مقابلہ کیسے کر سکتے ہو جبکہ تمہارے پاس اسلحہ بھی نہیں ہے تم پر لازم ہے کہ اپنے بازوؤں کو اپنی بند مٹھیوں کو اپنی فریادوں کو اور جو بھی تم سے ممکن ہو سکے چاہے کتنا ہی معمولی کیوں نہ ہو اسے اپنا اسلحہ بنا لو اور فولادی عزم لے کر میدان میں ڈٹ جاؤ تاکہ کوئی بھی تمہاری عزت کو پامال نہ کر سکے امام موسیٰ صدر نے تمام لبنانیوں کو نہایت قیمتی اور کارآمد امانت دی تھی اور وہ ہے اس بات پر ان کا قومی اتحاد و اتفاق کہ اسرائیل سارے فتنوں کی جڑ ہے اور اس کے ساتھ کسی قسم کا تعاون قومی جرم ہے اور لبنانیوں پر لازم ہے کہ اسرائیل کے مقابلے میں اپنے متحدہ محاذ کو مزید مستحکم بنائیں ان کی شخصیت وہ نقطے پرکار تھی جس کے ارد گرد لبنان کی تمام قومیں اور تنظیموں طواف کیا کرتی تھیں آج ان کو غائب ہوئے تین دہائیاں گزر چکی ہیں لیکن اس قوم کے دل و دماغ میں جن کے درمیان انہوں نے محبت بانٹی تھی ان کی تعلیمات ان کی ہدایتیں ان کی یادیں آج بھی تازہ ہیں اور آج بھی یہ قوم ان کی راہ میں اپنی آنکھیں بچھائے ہوئے ہیں کیونکہ وہ ان کا گم شدہ سردار ہے یعنی سید موسیٰ صدر